महानगर पालिका के ज़ेर एहतमाम जारी वर्चुअल क्लास में मैं रफीक गुलाब आज के सबक में आपका इस्तकबाल करता हूँ। अस्सलाम वालेकुम। ये है हमारी उर्दू बाल भारती दरसी किताब और इसी किताब से आज हम एक सबक पढ़ने वाले हैं। आपसे गुजारिश है कि तवज्जो से समाअत फरमाएं और समझने की कोशिश करें। आज हम सबक नंबर 1 हम्द पढ़ेंगे, जिसके शायर हैं अमीर मीनाई। पहली बात, अच्छी बात वो है जो आज हम पढ़ रहे हैं सबक नंबर 1 हम्द, जिसके शायर हैं अमीर मीनाई। जान पहचान। अमीर मीनाई का असल नाम अमीर अहमद। हम आज सबक नंबर 1 हम्द पढ़ रहे हैं, जिसके शायर हैं अमीर मीनाई। आपसे गुजारिश है कि तवज्जो से समाअत फरमाएं और हमारे साथ दोहराने की कोशिश करें। दूसरा कौन है जहां तू है, दूसरा कौन है जहां तू है, कौन जाने तुझे कहाँ तू है, कौन जाने तुझे कहाँ तू है, दूसरा कौन है जहां तू है, दूसरा कौन है जहां तू है। लाख पर्दों में तू है बेपर्दा, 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 सौ निशानों में बेनशां तू है, सौ निशानों में बेनशां तू है, कौन जाने तुझे कहाँ तू है, कौन जाने तुझे कहाँ तू है, दूसरा कौन है जहां तू है, दूसरा कौन है जहां तू है। तू है खलवत में, तू है जलवत में, तू है खलवत में, तू है जलवत में,
تو ہے خلوت میں، تو ہے جلوت میں، تو ہے خلوت میں، تو ہے جلوت میں، کہیں پنہاں کہیں عیاں تو ہے، کہیں پنہاں کہیں عیاں تو ہے، کون جانے تجھے کہاں تو ہے، کون جانے تجھے کہاں تو ہے، دوسرا کون ہے جہاں تو ہے، دوسرا کون ہے جہاں تو ہے۔ نہیں تیرے سوا یہاں کوئی، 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 میزباں تو ہے مہمان تو ہے، میزباں تو ہے مہمان تو ہے، کون جانے تجھے کہاں تو ہے، کون جانے تجھے کہاں تو ہے، دوسرا کون ہے جہاں تو ہے، دوسرا کون ہے جہاں تو ہے۔ رنگ تیرا چمن میں بو تیری، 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 خوب دیکھا تو باغباں تو ہے، خوب دیکھا تو باغباں تو ہے، کون جانے تجھے کہاں تو ہے، کون جانے تجھے کہاں تو ہے، دوسرا کون ہے جہاں تو ہے، دوسرا کون ہے جہاں تو ہے۔ نہ مکان میں نہ لامکان میں کچھ، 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 جلوہ فرما یہاں وہاں تو ہے،
جلوہ فرما یہاں وہاں تو ہے، کون جانے تجھے کہاں تو ہے، کون جانے تجھے کہاں تو ہے، دوسرا کون ہے جہاں تو ہے، دوسرا کون ہے جہاں تو ہے۔ محرم راز تو بہت ہیں امیر، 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 جس کو کہتے ہیں رازداں تو ہے، جس کو کہتے ہیں رازداں تو ہے، کون جانے تجھے کہاں تو ہے، کون جانے تجھے کہاں تو ہے، دوسرا کون ہے جہاں تو ہے، دوسرا کون ہے جہاں تو ہے۔ آج ہم نے سبق نمبر 1 حمد پڑھی، جس کے شاعر ہیں امیر مینائی۔ اب ہم اس نظم کا خلاصہ سمجھیں گے۔ آپ سے گزارش ہے کہ توجہ سے سماعت فرمائیں۔ اللہ تعالی کی شان کوئی سمجھ نہیں سکتا۔ یہ عجیب بات ہے کہ لاکھ پردوں کے باوجود وہ ہر جگہ پہچانا جاتا ہے، ہر جگہ اس کے وجود کی نشانیاں ہیں، پھر بھی کوئی اس کا نشان بتا نہیں سکتا۔ جلوت و خلوت میں وہ موجود ہے، یعنی اس کی قدرت کہیں ظاہر ہے تو کہیں چھپی ہوئی ہے۔ ساری کائنات اسی کی کاریگری ہے، ساری نشانیاں اسی کی قدرت کو ظاہر کرتی ہیں، ہر جگہ وہ ہی وہ ہے۔ اسے شاعر نے یوں کہا ہے کہ وہی مہمان ہے اور وہی میزبان ہے۔ باغ جہاں میں رنگ رنگ کے پھول ہیں، ان کو رنگ اور خوشبو اللہ کی قدرت ہی سے ملے ہیں۔ وہ نہ مقام میں ہے اور نہ لا مقام میں ہے، پھر بھی وہ سب جگہ اپنا جلوہ دکھا رہا ہے۔ آئیے اب ہم حمد کے معانی و اشارات پر غور کرتے ہیں۔ آپ سے گزارش ہے کہ توجہ سے سماعت فرمائیں۔ خلوت، خلوت یعنی تنہائی۔ جلوت، جلوت یعنی انجمن، یعنی سب کے سامنے۔ پنہاں، پنہاں یعنی چھپا ہوا یا پوشیدہ۔ عیاں، عیاں یعنی اعلانیہ، ظاہر۔ جلوہ فرما ہونا یعنی کسی خاص انداز سے
सामने आना। आइए जबान सीखें। मिरातुन नज़ीर। हम एक शेर पढ़ रहे हैं, आप तवज्जो से समाअत फरमाएं। पत्ता पत्ता बूटा बूटा हाल हमारा जाने है, जाने न जाने गुल ही न जाने बाग तो सारा जाने है। यहाँ पहले मिसरे में पत्ता या बूटा और दूसरे मिसरे में गुल या बाग के अल्फाज आए हैं जिनमें मुनासिबत पाई जाती है। पत्ता बूटे से और गुल बाग से मुनासिबत रखता है। आइए जबान सीखें। मिरातुन नज़ीर। जब शेर में ऐसे मुनासिबत रखने वाले अल्फाज इस्तेमाल किए जाते हैं तो ऐसे इस्तेमाल को मिरातुन नज़ीर कहते हैं। जब शेर में ऐसे मुनासिबत रखने वाले अल्फाज इस्तेमाल किए जाते हैं तो ऐसे इस्तेमाल को मिरातुन नज़ीर कहते हैं। आइए जबान सीखें। तजाद। हम एक शेर पढ़ रहे हैं, समाअत फरमाएं। नहीं तेरे सिवा यहाँ कोई, मेज़बां तू है, मेहमां तू है। इस शेर में अल्फाज मेज़बां और मेहमां एक दूसरे की जिद हैं। शेर में ऐसे अल्फाज का लाना जो एक दूसरे की जिद हों तजाद कहलाता है। शेर में ऐसे अल्फाज का लाना जो एक दूसरे की जिद हों तजाद कहलाता है। आज हमने सबक नंबर 1 हम्द पढ़ी, जिसके शायर हैं अमीर मीनाई। अब हम इसी हम्द से कुछ अल्फाज का इमला लिखाएंगे। आपसे गुजारिश है कि आप बयाज और कलम लें और इमला लिखें। हम हर लफ्ज को 3 मरतबा कहेंगे। आप अल्फाज लिखिए, बाद में तमाम अल्फाज हम आपके सामने पेश करेंगे, तब आप जांच कर लीजिएगा कि आपने कितने अल्फाज सही लिखे हैं। चलिए हम अल्फाज एक एक करके कहेंगे, आप इमला लिखें। खलवत, खलवत, खलवत। जलवत, जलवत, जलवत। पिन्हा, पिन्हा।
पिन्हां अयां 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 मेजबां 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 मेहमां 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 बागबां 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 जलवा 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 राजदां राजदां राजदां। अब हम अल्फाज पेश कर रहे हैं। आपसे गुजारिश है कि आप जांच लीजिए कि आपने कितने अल्फाज सही लिखे हैं। खलवत जलवत पिन्हां अयां मेजबां मेहमां बागबां जलवा राजदां। बहुत शुक्रिया।